दोस्तों अगर आप 2026 में अपना पासपोर्ट बनवाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बनाई जा रही है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको मुकम्मल तफसीलात के साथ बताऊंगा पासपोर्ट बनवाने के लिए कौन कौन से कागजात की आपको जरूरत होगी, पासपोर्ट की फीस कितनी है, कितने दिन के अंदर पासपोर्ट बन जाता है, शुरू से लेकर एंड तक तमाम तर तफसीलात स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, मैं इस वक्त मौजूद हूँ DG इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। तमाम तर तफसीलात मेरे सामने अवेलेबल है जो कि स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। दोस्तों हम बात करते हैं अगर आप पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो कौन कौन से कागजात की आपको जरूरत होगी। नंबर 1 के ऊपर दोस्तों असल कौमी शनाख्ती कार्ड आपके पास मौजूद होना चाहिए और इसके साथ साथ 2 तस्वीरें आपके पास मौजूद होनी चाहिए। इसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर के ऊपर जमा शुदा बैंक फीस चालान आपके पास मौजूद होना चाहिए। बेसिकली जो पासपोर्ट की फीस है जब आप नेशनल बैंक में जमा करवाते हैं या फिर आप ऑनलाइन इजी पैसा या जायज कैश के जरिए पेमेंट करते हैं तो आपको एक PSID नंबर दिया जाता है, वो आपके पास मौजूद होना चाहिए। ठीक है। इसके बाद दोस्तों तीसरे नंबर के ऊपर पुराना पासपोर्ट बना उसकी कॉपी आपके पास मौजूद होनी चाहिए। ठीक है। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं दूसरे नंबर के ऊपर जी 18 साल से कम उम्र बच्चों के लिए असल नादरा बेफार्म CRC चाइल्ड रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट बमा उसकी कॉपी, वालिदा और वालिद के कौमी शनाख्ती कार्ड असल बमा कापियां आपके पास मौजूद होनी चाहिए। नीज वालिद या वालिदा का हमरा होना लाजमी है, यानी आपने अपने बच्चे के साथ आना है जिसका पासपोर्ट आप बनवाना चाहते हैं। इसके बाद दोस्तों तीसरे नंबर के ऊपर जी तमाम सरकारी मुलाजमीन अपना महकमाना इजाजतनामा हमरा लाए, मुसल्लह अफवाह से वाबस्ता अफराद यूनिफॉर्म में आएंगे। इसके बाद दोस्तों चौथे नंबर के ऊपर हर दरख्वास्त हिंदा फार्म पर अपना सही पता और मोबाइल नंबर दर्ज करेगा। इसके बाद दोस्तों 5वें नंबर के ऊपर दोहरी शहरियत के हामिल अफराद अपनी गैर मुल्की शहरियत जाहिर करेंगे। इसके बाद दोस्तों 6ठे नंबर के ऊपर अब हम बात करते हैं आपने पासपोर्ट की फीस कितनी अदा करनी होगी। अब यहाँ पे दोस्तों पासपोर्ट की फीस का मुकम्मल शेड्यूल आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर आपने 5 साल के लिए अपना पासपोर्ट बनवाना है या 10 साल के लिए बनवाना है तो आपने फीस कितनी अदा करनी होगी, मुकम्मल शेड्यूल यहाँ पे आपको बता दिया गया है। नंबर 1 के ऊपर दोस्तों अगर आप अपना पासपोर्ट 5 साल के लिए बनवाना चाहते हैं तो अगर आप नॉर्मल पासपोर्ट 36 पेजेस वाला अप्लाई करेंगे तो 4500 रुपये आपने इसकी फीस अदा करनी होगी। 1000 रुपये आपने सर्विस चार्जेस अदा करने होंगे। टोटल आपने 5500 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप अर्जेंट पासपोर्ट अप्लाई करते हैं 36 पेजेस वाला तो इसकी फीस 7500 रुपये रखी गई है। 1000 रुपये आपने सर्विस चार्जेस अदा करने होंगे। टोटल दोस्तों आपने 8500 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। इसके बाद दोस्तों अगर आप नॉर्मल पासपोर्ट 72 पेजेस वाला 5 साल के लिए अप्लाई करते हैं तो 8200 रुपये इसकी फीस है। 1000 रुपये सर्विस चार्जेस हैं। टोटल आपने 9200 रुपये फीस अदा करनी होगी। इसके बाद दोस्तों अगर आप अर्जेंट पासपोर्ट 72 पेजेस वाला अप्लाई करते हैं तो 13500 रुपये इसकी फीस है। 1000 रुपये सर्विस चार्जेस हैं। टोटल आपने 14500 रुपये फीस अदा करनी होगी। इसके बाद दोस्तों अगर आप नॉर्मल पासपोर्ट 100 पेजेस वाला अप्लाई करते हैं तो इसकी 9000 रुपये फीस है। 1000 रुपये सर्विस चार्जेस हैं। टोटल आपने 10000 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। इसके बाद दोस्तों अगर आप अर्जेंट पासपोर्ट 100 पेजेस वाला अप्लाई करते हैं तो 18000 रुपये इसकी फीस है। 1000 रुपये सर्विस चार्जेस हैं। टोटल आपने 19000 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। इसके बाद दोस्तों अगर आप पाकिस्तान में रहते हुए 10 साल के लिए अपना पासपोर्ट अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने इसकी फीस कितनी अदा करनी होगी। नंबर 1 के ऊपर दोस्तों अगर आप नॉर्मल पासपोर्ट 36 पेजेस वाला 10 साल के लिए अप्लाई करते हैं तो 6700 रुपये इसकी फीस है। 1000 रुपये सर्विस चार्जेस हैं। टोटल आपने 7700 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। इसके बाद दोस्तों अगर आप अर्जेंट पासपोर्ट अप्लाई करते हैं 36 पेजेस वाला तो 11200 रुपये इसकी फीस है। 1000 रुपये सर्विस चार्जेस हैं। टोटल दोस्तों आपने 12200 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। इसके बाद दोस्तों अगर आप नॉर्मल पासपोर्ट 72 पेजेस वाला अप्लाई करते हैं 10 साल के लिए तो आपने 12400 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। 1000 रुपये आपने सर्विस चार्जेस अदा करने होंगे। टोटल आपने 13400 रुपये फीस अदा करनी होगी। इसके बाद दोस्तों अर्जेंट पासपोर्ट अगर आप 72 पेजेस वाला अप्लाई करते हैं तो 20200 रुपये इसकी फीस आपने अदा करनी होगी। 1000 रुपये सर्विस चार्जेस आपने अदा करने होंगे। टोटल आपने 21200 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं अगर आप नॉर्मल पासपोर्ट 100 पेजेस वाला अप्लाई करते हैं तो 13500 रुपये आपने इसकी फीस अदा करनी होगी। 1000 रुपये सर्विस चार्जेस आपने अदा करने होंगे। टोटल आपने 14500 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। इसके बाद दोस्तों अगर आप अर्जेंट पासपोर्ट 100 पेजेस वाला अप्लाई करते हैं 10 साल के लिए तो आपने 27000 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। 1000 रुपये सर्विस चार्जेस आपने अदा करने होंगे। टोटल आपने 28000 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। ये दोस्तों DG इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट की जानिब से अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर फीस का शेड्यूल जारी किया गया है जो कि इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बता दिया है। इसके बाद दोस्तों अगर आप फास्ट ट्रैक पासपोर्ट अप्लाई करना चाहते हैं तो इसकी फीस आपने कितनी अदा करनी होगी। यहाँ पे दोस्तों आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर आप 36 पेजेस वाला फास्ट ट्रैक पासपोर्ट अप्लाई करेंगे 5 साल के लिए तो आपने 12500 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। 10 साल के लिए आपने 16200 रुपये इसकी फीस अदा करनी होगी। इसके बाद दोस्तों अगर आप फास्ट ट्रैक पासपोर्ट 72 पेजेस वाला अप्लाई करते हैं तो 5 साल के लिए आपने इसकी फीस 18500 रुपये अदा करनी होगी। 10 साल के लिए आपने 25200 रुपये इसकी फीस
ادا کرنی ہوگی۔ اس کے بعد دوستوں اگر آپ 100 پیجز والا اپلائی کرتے ہیں 5 سال کے لیے تو آپ نے 23,000 روپے فیس ادا کرنی ہوگی۔ اگر آپ 10 سال کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو 32,000 روپے آپ نے اس کی فیس ادا کرنی ہوگی۔ دوستوں ہم بات کرتے ہیں کتنے ٹائم کے اندر آپ کو یہ پاسپورٹ بنا کے دے دیا جائے گا۔ سب سے پہلے نمبر پہ دوستوں فاسٹ ٹریک پاسپورٹ کی بات کریں تو 2 ورکنگ ڈیز کے اندر آپ کو یہ پاسپورٹ بنا کے دے دیا جائے گا، لیکن یاد رکھے گا یہ پاسپورٹ صرف 47 سٹیز کے اندر اویلیبل ہے۔ یہاں پہ دوستوں میں آپ کو لسٹ دے دیتا ہوں، آپ اپنے اسکرین کے اوپر دے سکتے ہیں۔ اسلام آباد، لاہور، پشاور، کوئٹہ، فیصل آباد گجرات، منڈی بہاؤالدین، ٹوبا ٹیک سنگھ، مردان، حیدرآباد، مستنگ، چکوال، بہاول، بالوال، میاں والی، کوہاٹ، سوات، بنو، ہری پور، سوابی، کرک، ظفرآباد، باغ، کوٹلی، بمبر، راولپنڈی، ملتان، کراچی، گجرانوالا، سیالکوٹ، شیخوپورہ، روال، جہلم، سکھر، ٹگ، سرگودا، حافظ آباد، اکھر، ڈی آئی خان، ایبٹ آباد، ہنگو، بھٹ کھیلا، نوشیرہ، منسہرہ، ہری پور، راولکوٹ، سادنوٹی۔ دوستوں ان تمام شہروں کے اندر فاسٹ ٹریک پاسپورٹ کی سہولت موجود ہے، آپ اس سے مستفیض ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوستوں اگر آپ ارجنٹ پاسپورٹ اپلائی کرتے ہیں تو 5 ورکنگ ڈیز کے اندر آپ کو پاسپورٹ بنا کے دے دیا جائے گا۔ اگر آپ نارمل پاسپورٹ اپلائی کرتے ہیں تو 21 ورکنگ ڈیز کے اندر آپ کو پاسپورٹ بنا کے دے دیا جائے گا۔ بیسیکلی ورکنگ ڈیز کا مطلب یہ ہوتا ہے اس میں ہفتہ اتوار شامل نہیں ہوتا، باقی جو 5 ڈیز ہوتی ہیں وہ ورکنگ ڈیز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، چھٹی والے دن اس میں انکلوڈ نہیں ہوتے۔ اب دوستوں یہاں پہ ایک چیز آپ اچھے طریقے کے ساتھ نوٹ کر لیں، گمشدہ پاسپورٹ کے لیے پولیس رپورٹ اور ڈبل فیس درکار ہوگی۔ دوسری مرتبہ گمشدگی کی صورت میں 4 گنا فیس اور تیسری مرتبہ گمشدگی کی صورت میں معاملہ ہیڈ کوارٹر بھیجا جائے گا۔ ٹوکن ملنے اور پاسپورٹ وصول کرنے کے اوقات کی بات کریں، عام دنوں میں صبح 9 بجے سے لے کر 2 بجے تک آپ اپنا پاسپورٹ ریسیو کر سکتے ہیں۔ جمعے والے دن صبح 9 بجے سے لے کر 12:30 بجے تک جو ہے آپ ٹوکن حاصل کر سکتے ہیں یا پاسپورٹ آپ ریسیو کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوستوں اگر آپ کو کسی بھی قسم کی معلومات کی ضرورت ہے تو یہ ان کی ہیلپ لائن ہے 05111134477۔ آپ اس ہیلپ لائن کے اوپر کال کر سکتے ہیں، کسی بھی قسم کی آپ معلومات ان سے لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوستوں کسی بھی شکایت کی صورت میں آپ ان کی ای میل ایڈریس کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں dg@dgip.gb.pk، ٹھیک ہے، آپ اس ای میل کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستوں آخر میں آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ گائیڈ کر دیتا ہوں، آپ نے سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے، دوسرا آپ نے کام کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پہ دوستوں آپ نے پاسپورٹ دفتر کے اندر آنا ہے اور یہاں پہ آپ نے ٹوکن کاؤنٹر کے اوپر جانا ہے، ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے آپ کو انتظار کرنا پڑے، آپ کو جلدی ٹوکن نہ ملے، آپ نے انتظار کرنا ہے، جب آپ کی باری آتی ہے تو آپ نے ٹوکن کاؤنٹر کے اوپر جانا ہے۔ اسی دوستوں آپ ٹوکن کاؤنٹر کے اوپر جائیں گے، یہاں پہ دوستوں آپ کی ایک تصویر لی جائے گی، ٹھیک ہے، یہاں پہ دوستوں آپ کو ایک ٹوکن نمبر جاری کیا جائے گا۔ اس کے بعد دوستوں دوسرے نمبر کے اوپر آپ نے اپنی باری کا انتظار کرنا ہے، آپ کی باری آنے پہ باؤ میٹرک کاؤنٹر کے اوپر آپ نے جانا ہے، آپ کی باؤ میٹرک ہوگی۔ اس کے بعد دوستوں تیسرے نمبر کے اوپر ڈیٹا انٹری آپ کی ہوگی، آپ سے معلومات لی جائے گی، آپ کا نام اور اس کے بعد جی آپ کا فون نمبر، اس کے بعد آپ کا شناختی کارڈ نمبر، اس کے بعد مختلف تفصیلات آپ سے لی جائے گی۔ اس کے بعد دوستوں چوتھے نمبر کے اوپر آپ کی ECL یا BL ہوگی۔ اس کے بعد دوستوں پانچویں نمبر کے اوپر اسسٹنٹ ڈائریکٹر ڈیسیژن جو ہے وہ آپ کی معلومات کو کنفرم کرے گا۔ اس کے بعد دوستوں پروسیس جو ہے وہ اینڈ ہو جائے گا۔ دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔